बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सजाद से। आप नाज़रीन व सामीन, आज हमारे दिल को छलनी छलनी कर दिया गया है, यानी कि आज़ाद कश्मीर का दिल रावलाकोट। रावलाकोट को आज मैं रावलाकोट मैसिकर का नाम दूंगा। रावलाकोट मैसिकर में आज जो इब्तदाई इतलात जो इस वक्त आ रही हैं, जो गैर मुसद्दक़ा हैं, चूँकि इंटरनेट बंद है, मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद है, लेकिन कुछ कुछ वीडियोस मैंने आपको पहले भी कहा था कि लोग किसी न किसी तरह से, कोई आके मरी से, कोई आके जहाँ पे इंटरनेट सर्विस है पाकिस्तानी हदूद में आके वहाँ से वीडियो अपलोड करते हैं, कोई मैसेज थ्रू करते हैं, वहाँ से पास ऑन करते हैं। वो बड़े खौफनाक हैं, दिल दहला देने वाले हैं। और कहा यह जाता है कि अगर अगर खुदा न ख्वास्ता दूसरी साइड से इंडियन फोर्सेस आज़ाद कश्मीर में इंटर हो जाती तो वो भी इतना बड़ा जुल्म ना करते, वो भी इतनी बड़ी स्ट्रेट फायरिंग करके लोगों को शहीद ना करते, बल्कि शायद वो भी लोगों को कहते कि तुम लोग जो है ना पूरा मन बैठे हुए हो, पूरा मन बैठे रहो, लेकिन अगर तुम लोगों ने असलहा इस्तेमाल करने की कोशिश की या फिर कोई बदअमनी फैलाने की कोशिश की तो फिर तुम लोगों को गोलियां मारी जाएंगी। लेकिन यहाँ ये भी नहीं है। ये वहाँ के लोग जो ऐनी शाहिदीन है वो ये कह रहे हैं। आज मैं आपको बता देता हूँ, रात 2 बजे का जो वाक़या है, सीएमएच इंसिडेंट, रावलाकोट मैसिकर, रावलाकोट सीएमएच अपडेट रात 2 बजे की। सीएमएच में रेंजर्स ने 40 से जायद मासूम कश्मीरियों को मार के अस्पताल के अंदर फेंक दिया। जो लाशें बाहर पड़ी हैं इन्हें उठाने से इनकार कर रहे हैं, यानी कि जो उसके पास जाता है, लाश के पास जाता है, उसको भी गोली मार के वहीं पे ढेर कर देते हैं। और इतलात के मुताबिक डेड बॉडीज छुपाने का अमल किया जा रहा है, वही जिस तरह डी चौक में हुआ, वही जिस तरह मरीद के में हुआ, वही जिस तरह मॉडल टाउन में होता रहा, वही जिस तरह लाल मस्जिद में होता रहा। आज हम उन लोगों के सामने शर्मिंदा हैं। यकीनन उन लोगों से आज हाथ जोड़ के हम माफ़ी मांगते हैं, चाहे वो पीटीआई वाले हों, चाहे वो उस वक्त ताहिरुल कादरी की जमात थी, चाहे आज टीएलपी वाले थे, या जो भी जिनके ऊपर जुल्म होता रहा और हम कहते रहे नहीं ये मीडिया सच बोल रहा है, तुम लोग झूठ बोल रहे हो, लाशों के सबूत दो। हम ये कहते रहे एज अ कंटेंट क्रिएटर सोशल मीडिया के ऊपर, हम ये कहते रहे कि लाशों के सबूत दो। लेकिन आज नाज़रीन सामीन जब अपने आप पे बीतती है तो कहते हैं कि फिर आटे और दाल का भाव मालूम होता है। आज जिस तरह रावलाकोट में ये कहा जाता है कि लोगों को गोली मार दी जाती है, पहले गोली मार के उनकी लाश को वहां से गायब किया जा रहा है। और मैं आपको बता रहा था खबर कि इतलात के मुताबिक डेड बॉडीज छुपाने का अमल जारी है। फोर्सेस को सरेआम कत्ल किया जा रहा है, फोर्सेस को सरेआम कत्ल किया जा रहा है। कत्ल करने के कौन सी फोर्सेस को, ये भी मैं आपको बताऊंगा। आज़ाद कश्मीर की पुलिस को, जो आज़ाद कश्मीर का पुलिस एहलकार कहता है कि नहीं मैं अपने लोगों पे गोली नहीं चलाऊंगा या उनको रोकने की कोशिश करता है, उसको भी स्ट्रेट फायर मारा जाता है रेंजर्स की तरफ से। ये कितनी बड़ी ब्रूटैलिटी, इससे बड़ी ब्रूटैलिटी शायद ही आपने कहीं किसी भी मुल्क में देखी हो कि एक अपने मुल्क की फोर्स अपने मुल्क की दूसरी फोर्स को जुल्म से रोकने के ऊपर कत्ल कर रही है, जान से मार रही है, स्ट्रेट फायर मार रही है। तो ये इतलात है रावलाकोट की। ये मैं हकायक पे मबनी वीडियो आपके सामने रख रहा हूँ। इसके बाद क्या होता है क्या नहीं होता देखा जाएगा। रेंजर्स ने आईजी कश्मीर को कहा है कि पुलिस रुकावट बन रही है। रेंजर्स ने आईजी पुलिस को कहा है कि ये जो पुलिस है तुम्हारी आज़ाद कश्मीर की, क्योंकि वो मकामी है, ज़ाहिर है मकामी नौजवान है, मकामी जवान है सारे, वो रुकावट बन रहे हैं। तो आईजी पुलिस ने रेंजर्स को जवाब दिया कि जो सामने आता है उसको सीधा फायर मार दो। पुलिस जराए, ये पुलिस के जो जवान वहां से जिनको लगी भी हैं, एक ये सब इंस्पेक्टर उसको रेंजर्स ने मार दिया है, इसी वजह से कि यार ना जुल्म करो इन लोगों के ऊपर। ये तो पूरा मन बैठे हुए हैं, ये धरने में बैठे हुए हैं, ये ऑलरेडी अपनी लाशें लेके बैठे हुए हैं। भाई ये क्या कर रहे हैं, तुम लोगों को क्या कह रहे हैं? लेकिन नहीं, चूंकि चूंकि नाज़रीन सामीन 9 जून की जो कॉल है, अब आ जाते हैं 9 जून की कॉल की तरफ। 9 जून की कॉल किसी ना किसी तरह इन्होंने उसको फेल करना था, उसको नाकाम बनाने की कोशिश की जा रही है। ये बेसिकली कि इनको इतना एक डराया जाए, इनको इतना एक यहाँ पे मार दिया जाए कि दूसरे शहरों के लोग वो दबक के कहीं बैठ जाए।
لیکن کیا انہوں نے آزاد کشمیر یا کشمیر کی ہسٹری، کشمیر کی تاریخ یہ بھول گئے؟ اسی پونچھ کی دھرتی کے سردار سبز علی خان، سردار ملی خان، جنہوں نے اپنی زندہ کھالیں کھچوا دی تھیں ڈوگروں سے، کھالیں لٹرلی، وہ زندہ تھے اور ان کی کھالیں کھینچ لی تھی انہوں نے، اور پھر آزاد کشمیر یا مقبوضہ کشمیر میں کتنے 1.5 لاکھ قربانی ہو گئی ہے انسانوں کی، 1.5 لاکھ قربانی مقبوضہ کشمیر میں کشمیری دے بیٹھے۔ کیا وہ آج تک ڈر کے بیٹھ گئے؟ کیا وہ ہندوستانی فورسز کے آگے انہوں نے اپنے ہتھیار ڈال دیے، انہوں نے اپنی جدوجہد چھوڑ دی ہے؟ یہ سوال میں آپ سے کرتا ہوں، ذرا سرچ کر لیں، ہسٹری دیکھ لیں، تاریخ دیکھ لیں، نہیں چھوڑی۔ تو آزاد کشمیر کے لوگ، کیا وہ 9 جون کو تم لوگوں کی ان گھٹیا ہتھکنڈوں سے تنگ آ کے یا ان سے ڈر کے وہ گھروں میں بیٹھ جائیں گے؟ ڈبل نکلیں گے، یاد رکھو یہ بات، ڈبل نکلیں گے۔ اور یہ 9 جون کو تم لوگ دیکھو گے کہ آزاد کشمیر کی سڑکوں پہ سر ہی سر ہوں گے، انسانوں کا سمندر ہوگا۔ بلکہ آج جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے ایک SOP جاری کی اور انہوں نے کہا جی کہ جو خواتین ہیں، چاہے سارے آزاد کشمیر کے مرد مارے جائیں، خواتین باہر نہ آئیں۔ لیکن ناظرین و سامعین، صورتحال جو جاری ہے وہ سیدھی ابھی کرفیو کا نفاذ راولاکوٹ میں کر دیا گیا ہے، مظفر آباد میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے، لیکن اب کرفیو آزاد کشمیر کی عوام لگائے گی۔ اب دفعہ عوامی 144 آزاد کشمیر کی عوام لگائے گی، اور تم جن 12 سیٹوں کو بچانے کے لیے یہ اتنا بڑا یہ میسیکر تم لوگوں نے کر دیا ہے، یہ اب صدیاں لگیں گی یہ راولاکوٹ میسیکر کو بلانے کے لیے۔ تم لوگ جتنی تعویلیں دو، اب تم جو مرضی کہو، لیکن یہ راولاکوٹ میسیکر حکومت سوشل میڈیا دیکھنے والے تمام دوستوں کو میری طرف سے سلام عرض ہو۔ ابھی کی تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ راولاکوٹ کے اندر جو رینجر کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے اور پائلٹ ہائی اسکول سے لے کر CMH تک مکمل لاشیں، میری اطلاعات کے مطابق 150 سے 200 بندوں کو شہید کر دیا گیا ہے۔ اور یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب دھرنے میں لوگ پرامن موجود تھے اور رینجر نے دائیں بائیں بلڈنگوں کے اوپر چڑھ کے وہاں سے لوگوں کے اوپر فائرنگ کی گئی، اور اطلاعات یہ ہیں کہ لوگوں کو، جو لوگ زخمی ہیں جن کا خون بہہ رہا ہے، ان کو اٹھانے بھی نہیں دیا جا رہا، بلکہ سر عام جو لوگ ان کو اٹھانے جا رہے ہیں ان کو بھی گولیاں ماری جا رہی ہیں۔ میری تمام اوورسیز کمیونٹی سوشل میڈیا پر دیکھنے والے تمام دوستوں سے گزارش کہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنی تمام والز پر اپنی احتجاج ریکارڈ کروائیں، اور جو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن ہیں ان تک یہ میسج پہنچائیں، UN تک میسج یہ ہمارا جانا چاہیے کہ اس وقت بدترین قسم کا تشدد کیا جا رہا ہے، جس طرح ڈی چوک کے اندر کیا گیا تھا اور مرید کے اندر کیا گیا تھا۔ اور ابھی کی جو تازہ ترین اپڈیٹ مجھے بتائی گئی ہے کہ ہمارے لوگوں کی ڈیڈ باڈیز کو غائب کیا جا رہا ہے، اور ادھر بعد میں یہ ثابت کریں گے کہ ادھر کچھ ہوا ہی نہیں۔ بہرحال انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے ہمارے لوگ کامیاب ہوں گے، نصر من اللہ فتح قریب، انشاءاللہ لوگوں کو نصرت ملے گی، لوگوں کو کامیابی ملے گی، لوگ ایک دفعہ پھر میری اطلاعات کے مطابق ایک محفوظ مقام پر اکٹھے ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس جگہ کا میں نام نہیں لے رہا، پھر انشاءاللہ دعویٰ بولیں گے اور ان تمام لوگوں کو گھسیٹ کر یہاں راولاکوٹ سے باہر نکالیں گے۔ میری تمام آزاد کشمیر دیگر اضلاع کے لوگوں سے گزارش کہ صبح ہوتے ہی یا جو ہی ابھی اگر نکل سکتے ہیں تو ابھی نکلیں، صبح ہوتے ہی راولاکوٹ کا رخ کیجیے، راولاکوٹ کو اس وقت آپ کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ۔